बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़िश को हम अपनी बाद दफ़ा खुश किस्मती समझते हैं, या जिसको हम अपनी तरक्की समझते हैं, या जिसको हम अपनी बहुत बड़ा एजाज़ समझते हैं, वो असल में हमारे लिए कहीं ना कहीं से किसी अज़ाब से कम नहीं होता, किसी मुसीबत या मुश्किल से कम नहीं होता। एक दरवेश थे, पीर थे, वो एक ज़िम्मेदार के घर गए तो उससे जाके कहने लगे कि उस वक्त वो अपनी ये गन्ना और फसल इसकी कटाई करके तो उसे फाइनल उसमें था, तो उन्हें कहने लगे कि ये गन्ना जो आपने कटाई की मुझे एक गन्ना दे दो। तो ज़िम्मेदार ने इनकार कर दिया और वो जो फ़कीर थे, दरवेश थे, उन्होंने कहा, बस यही कहा कि चलें अल्लाह ताला अगली दफ़ा तुझे इससे दुगना दे। वो चले गए। दूसरे साल जब आए तो उन्हें देखा कि वाकई वो गन्ना उससे दुगना हुआ था। उससे जो वो गुड़ बना रहा था, जो चीज़ें बना रहा था, पहले एक कटवा था, अब दो हो गए। फिर उसने कहा जी कि इसमें से मुझे कुछ हिस्सा दे, तो उस ज़िम्मेदार ने इनकार कर दिया और उसने कहा कि अल्लाह इसको दुगना करे। वो चले गए और फिर नेक्स्ट जब आए तो उन्होंने देखा कि वो जो कटवा उसका पहले एक था, दो, अब चार हो गए और वो धड़ाधड़ लगा हुआ है, गन्ना भी काट रहा है, उधर गुड़ बना रहा है, उधर जाता है तो इधर। तो वो आए और उस ज़िम्मेदार ने उस फ़कीर से कहा कि आप मुझे ये बताएं कि आप मुझे बजाय बददुआ देने के दवा दे के चले जाते हो, इसकी क्या वजह है? वो दरवेश मुस्कराए और उन्होंने कहा कि असल में ये तू तो दुआ समझता है, लेकिन मैं अपनी तरफ से यानी ये बददुआ ही है। उन्होंने कहा वो कैसे? उन्होंने फिर समझाया। उन्होंने कहा जी कि पहले ये था कि जब तुम एक कटवा बनाते थे वो गुड़ का या जो गन्ना यूज़ करते थे, तो तुम्हारी ज़रूरत भी पूरी होती थी, सुकून से खाना भी खाते थे, सुकून से सोते भी थे, और बहुत सी ऐसी चीज़ें थी जो तुम अच्छे तरीके से करते थे। लेकिन अब ये चार हैं तो तुम उस तरह से सुकून नहीं है। खाना खाने जाते हो तो पीछे वो कटवे का वो जो आग जलाई होती है, वो जो उबल रहा होता है, वो गिर जाता है। इधर आते हो तो दूसरा गिरता है, दूसरे की तरफ जाते हो तो तीसरे में प्रॉब्लम आती है, उधर जाते हो तो चौथा, और इसी तरह करते करते सुबह से शाम तक आप खाना नहीं खा पाते। और फिर कभी एक खेत, कभी दूसरा खेत, कभी तीसरा खेत। ये जो चीज़ें थी, उन्होंने कहा कि ये असल में ये तुम्हारे लिए बड़ी कामयाबी है, तरक्की है, लेकिन बेसिकली ये है कि ये मेरी नज़र में तुम्हारा जब सुकून गया तो समझ लें कि ये तुम्हारे लिए एक अज़ाब है। सेम यही बात मौजूदा जो हुकूमत है PDM की, जिसमें 13 जमातें हैं, जिनको इक़्तिदार भी मिल गया, जिनको सब कुछ हो गया, वज़ीर आज़म भी बन गए, उनके लिए बड़ी खुशी की बात है कि वो पाकिस्तान में इक़्तिदार में आ गए। लेकिन सच में आपको बताऊं, ये अपनी अपनी सोच है, लेकिन शायद ज़िंदगी में 30 साल की सियासत में या हुक्मरानी में मुस्लिम लीग नून इतनी परेशान नहीं हुई होगी जितनी अब हुई है। इसी तरह PTI पीपल्स पार्टी और जो JUI है, बाकी जो जमातें हैं, ये पाकिस्तान की 70 साल तारीख़ में इतनी नंगी नहीं हुई, इतने बदनाम नहीं हुए जितने अब हुए। और इससे ये लगता है कि ज़िंदगी तो वैसे भी 4 दिन की है, आज है कल नहीं है, और इक़्तिदार भी कहते हैं कि आनी जानी चीज़ है, चलो उनके लिए आनी है, जाने वाली नहीं है। लेकिन फिर भी ये यूनिवर्सल ट्रुथ है कि इंसान ने जाना भी है, उसका ज़वाल भी है, और अगर अल्लाह ताला ने उसे कुछ इख्तियारात दिए हैं कुछ करने के लिए, तो इंसान को चाहिए कि वो कुछ ऐसा कर जाए जो आने वाले वक्तों में उसके लिए अच्छा साबित हो। ये मीर जाफ़र और मीर सादिक भी इस दुनिया के इंसान थे, लेकिन वो ऐसा कर गए कि रहती दुनिया तक उनका नाम गद्दारों की लिस्ट में आता है। मौजूदा जो हुकूमत है, ये आए रोज़ बयानात देती है कि हमने महंगाई को कंट्रोल करने के लिए ये टैक्स लगा दिया, हमने गरीब की मदद के लिए 2000 रुपया दे दिया, हमने बड़ी मुश्किल से ये सारा कुछ किया। लेकिन सीधी सी बात है कि IMF की शराइत के बगैर ये कुछ भी नहीं कर सकते। एक तरफ ये कहते हैं कि हम खुद मुख्तार और खुददार किस्म के लोग हैं, हमारे ऊपर इल्ज़ाम है कि जी हम बैगर हैं, लेकिन दूसरी तरफ इनकी जो हरकतें हैं, इनके जो काम हैं, वो सारे बैगर वाले हैं। अब सोचने वाली बात ये है कि ये जो मुल्क है, 22-23 करोड़ आवाम जो रहती है, ये इस
لحاظ سے جو تاریخ پڑی ہے جو خوش ہے وہ اس لیے ہے کہ جی ہم آزاد ہوئے، ہم نے جنگ لڑی، ہم نے بڑی قربانیاں دی، اور ہم نے بہت عرصہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ جی یہ خواب ہم نے دیکھا، اور اس کے بعد ہم یہ آزاد ہوئے اور یہ خطہ ہم نے آزاد کیا۔ آزادی کے بعد اس کو برقرار رکھنے کے لیے بے شک کوئی شک نہیں ہے کہ جنگ لڑی ہوگی، قربانیاں دی ہوں گی، لیکن افسوس ہے کہ جب ہم تاریخ اٹھاتے ہیں، ہسٹری اٹھاتے ہیں، تو اس میں یہ لگتا ہے کہ یہ جس کو یہ جنگ کہتے ہیں، جو عمران خان کہتا ہے کہ یہ جنگ ہماری نہیں تھی، یہ امریکہ کی جنگ تھی، اور ڈرون حملے ہمارے اوپر پیسے لے کے کیے جاتے تھے، اور یہ جو دہشت گردی ہے یہ مسلط کی جاتی تھی۔ اگر ہم اس طرح کی جو ہسٹری ہے یہ اس چیز کو سوچیں تو ہمیں یہ دکھ ہوتا ہے کہ ہم نے اپنے ملک کو، اپنے اس جسم کے حصے کو خود زخمی کیا، خود کینسر کے اس مرض میں مبتلا کیا کہ جو اب آخری سٹیج پہ لا علاج کے سٹیج پہ پہنچ چکا ہے۔ یہ بات بالکل صحیح ہے کہ کہنے سے کچھ نہیں ہوتا، یہ قرضے لے لیں، کب تک لیں گے، جھوٹے بیانات دیں گے، کب تک دیں گے۔ جیسے کینسر کا پیشنٹ ہے وہ بالکل آخری سٹیج پہ ہے، کسی وقت بھی وہ اللہ کو پیارا ہو سکتا ہے، لیکن جو اس کے ڈاکٹرز ہوتے ہیں وہ یہی کہتے ہیں کہ یہ ٹھیک ہو جائے گا، یہ مرض اتنا زیادہ خطرناک نہیں ہے، آج نہیں تو کل مریض ٹھیک ہو جائے گا۔ لیکن سچی بات یہ ہوتی ہے کہ ڈاکٹر کے کہنے سے وہ ٹھیک نہیں ہو جاتا، اس کی جو تکلیف ہوتی ہے وہ اتنی ہوتی ہے، اس کے اندر جو بیماری بڑھ رہی ہوتی ہے وہ اتنی ہوتی ہے، اس کے جسم کے جو حصے فنکشنل ہوتے ہیں وہ اتنا ہی کام کر رہے ہوتے ہیں جتنا کہ ڈاکٹر کہے یا نہ کہے۔ یہی بات ہے کہ ان کے کہنے سے کہ مہنگائی ہم کم کر رہے ہیں، یا مفتی اسماعیل آ کے روز پریس کانفرنس کر دے، یا وزیر اعظم صاحب کر دیں، یا موجودہ حکومت باری باری 13 جماعتیں ہر آدھے گھنٹے کے بعد ایک سے بڑھ کے ایک آ کے پریس کانفرنس کر کے عوام کو یا لوگوں کو تسلی دیتا ہے، لیکن سچی بات یہ ہے کہ وہ تسلی عوام کو نظر نہیں آتی۔ جو دوسری طرف جتنی یہ انرجی یا جتنا پیسہ، جتنی دولت دو نمبری پہ خرچ کرتے ہیں، دھاندلی پہ خرچ کرتے ہیں، دوسرے کو ہرانے پہ خرچ کرتے ہیں، پاکستان تحریک انصاف کو شکست دینے کے لیے خرچ کرتے ہیں، جھوٹے الیکشن کرواتے ہیں، ریگنگ ہوتے ہیں سارے الیکشن، اس میں سر عام نظر آ رہا ہوتا ہے کہ دھاندلی ہوتی ہے، اور اس میں کروڑوں ارب روپیہ خرچ ہوتا ہے۔ اگر یہ ملک کے وفادار ہیں تو بجائے یہ سارا خرچہ اس جھوٹ کا اس ڈرامہ رچانے کے لیے جو کرتے ہیں اس کو عوام پہ لگا دیں۔ جو فیک الیکشن یا دنیا کو دکھانے کے لیے کہ جی ہم الیکشن جیت کے آئے ہیں، ہوتے وہ دھاندلی زدہ الیکشن ہیں، اور اس پہ جو خرچہ آتا ہے، لوگ مرتے ہیں، بد نظمی پیدا ہوتی ہے، بجائے وہ کرنے سے بہتر یہ ہے کہ وہ سارا خرچہ، وہ سارے پیسے عوام کو کی بہتری کے لیے، ملک کی بہتری کے لیے لگائیں تو زیادہ اچھا ہے۔ جس طرح سے اس وقت ملک کے حالات پاکستان کے چل رہے ہیں، جس طرح سے ان کی سوچ ہے، اگر ہم موجودہ جو ہینڈلرز ہیں، موجودہ جو سٹرکچر ہے، جو ٹیم ہے جس نے اس ملک کو قبضے میں رکھا ہوا ہے، اگر اس کی سوچ پہ، اس کی ایکٹیویٹیز پہ، اس کی ایکٹنگ پہ، اس کی ان چیزوں پہ جائیں تو ہمیں یہ لگے گا کہ یہ کسی صورت بھی ملک چلنے والا نہیں ہے، اور نہ عوام کے لیے بہتری ہوگی، کیونکہ ان کے تمام راستے، ان کے تمام اشارے، ان کے تمام جو ارادے ہیں وہ انتہائی خطرناک ہیں عوام کے لیے، اور ان کو خود مہنگائی سے کوئی فرق نہیں پڑے گا۔ یہ بھی بڑی شرم کی بات ہے کہ بڑے بڑے انڈسٹریلسٹ خود کرپشن کرنے والے یہ کہتے ہیں جی ہم نے اپنے اوپر ٹیکس لگایا۔ آپ کو کیا فرق پڑتا ہے ٹیکس لگے نہ لگے؟ آپ کو کیا فرق پڑتا ہے کہ کسی چیز کی قیمت بڑھے یا نہ بڑھے؟ آپ تو ویسے پہلے سے ارب پتی ہیں، اوپر سے کرپشن کر کے مزید آپ کی دولت میں اضافہ ہوا۔ ایک عام آدمی جو مزدوری کرتا ہے، جو تنخواہ دار ہے، جو مشکل سے اپنے گھر کا نظام چلاتا ہے، اس سے پوچھیے گا کہ اس کی زندگی کیسے گزرتی ہے۔ اللہ تعالیٰ کوئی معجزاتی طور پہ اس ملک کو بچائے، اس عوام پہ رحم کرے، کسی کی دعا سنے تو یہ ایک الگ معجزہ ہو سکتا ہے، لیکن جس طرح سے ان کا پلان ہے، جس طرح سے یہ جا رہے ہیں، جس طرح سے ان کے ارادے ہیں، ایسے میں نہیں لگتا کہ یہ عوام کبھی سکھی ہوگی یا یہ ملک کبھی خوددار اور خود مختار ہوگا۔ اگلی ویڈیو تک اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔